अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनैलिटी कौन सी यूरोपीय मुल्क में चेंज हो सकती है। बहुत सारे दोस्तों के इस पे कमेंट आते हैं। इस पे मैं आज गाइड करूंगा कि चेंज हो सकती है या नहीं हो सकती। उसके साथ साथ एक नया अदालती हुक्म आया है जो कि आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जो काफी इंपॉर्टेंट है। इसको लाजमी तौर पे स्पेन नेशनैलिटी से रिलेटेड है, जानिएगा। इसके बाद इंग्लैंड यूरोप वापसी के नए इम्कानात पैदा हुए हैं, इस पे बात करेंगे। अमदाद के बारे में एक नई अच्छी खबर है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और अरेगो लिबराल और असाइलम वालों के लिए एक बुरी खबर है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि अदालती हुक्म जो है, इससे रिलेटेड लिंक, इंग्लैंड यूरोप वापसी, इससे रिलेटेड लिंक, अमदाद की जो नई अच्छी खबर है इसका जो लिंक, और अरेगो लिबराल और असाइलम से रिलेटेड जो लिंक है, ये चारों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनैलिटी यूरोपीय मुल्क में क्या चेंज हो सकती है। चेंज होने से क्या मुराद है कि चेंज मतलब कि आपके पास स्पेन की नेशनैलिटी है और अब इस नेशनैलिटी को आप जाके फ्रांस में, जर्मनी में, डेनमार्क में, नॉर्वे में, किसी भी शेंजन स्टेट में या यूरोपीय यूनियन के मुल्क में जाके उनको कहेंगे जी ये मेरी स्पेन की नेशनैलिटी है, ये आप रख लें और मुझे अपने मुल्क की नेशनैलिटी दे दें। क्या ऐसा मुमकिन है? ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। बिलाशुबा यूरोपीय यूनियन और शेंजन स्टेट का आपस में एक एग्रीमेंट है, फ्री ट्रेड का, सेम करेंसी का। ये तमाम एग्रीमेंट जो कि इनको लेके चल रहे हैं यूरोपीय यूनियन को और शेंजन स्टेट को, लेकिन इनकी जो आइडेंटिटी है वो सेपरेट है। यहां तक नेशनैलिटी का तल्लक है, वो इनका सेपरेट, हर कंट्री का अलग अलग अपना इंडिविजुअली इशू है। उन्होंने अपने रूल एंड रेगुलेशन के मुताबिक उसको सेट किया हुआ है, उसको लाजमी तौर पे आपने फॉलो करना होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास स्पेन की नेशनैलिटी है, आप जाते हैं जर्मनी और चाहते हैं कि मैं स्पेन की नेशनैलिटी छोड़ दूं और जर्मनी की नेशनैलिटी ले लूं। जैसे रिसेंटली एक दोस्त ने कमेंट किया कि क्यों ना हम स्पेन की नेशनैलिटी उस मुल्क में जाके चेंज करवा लें जिस मुल्क की नेशनैलिटी हमारे मुल्क के साथ डुअल एग्रीमेंट है। तो ये याद रखें कि शेंजन स्टेट में, यूरोपीय यूनियन में बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जिनका ऑलरेडी पाकिस्तान के साथ डबल नेशनैलिटी का मुआहदा है, जैसे कि फ्रांस हुआ, डेनमार्क हुआ, आयरलैंड हुआ, बेल्जियम हुआ, नेदरलैंड हुआ। ये वो ममालिक हैं जिनके एग्रीमेंट हैं ऑलरेडी पाकिस्तान के साथ डबल नेशनैलिटी के। तो कि इटली का भी डुअल नेशनैलिटी का पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट है। तो क्यों ना वहां भी जाके हम अपनी स्पेन की नेशनैलिटी छोड़ दें और वहां की ले लें और चेंज कर लें। तो ऐसा क्या मुमकिन है? बिल्कुल भी ऐसा मुमकिन नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आप जर्मनी में जाते हैं, वहां पे जाके आपने उनके रूल एंड रेगुलेशन जो है कि लीगली आपने वहां पे 7 साल स्टिल है। अब ये रिसेंटली उन्होंने अनाउंस किया कि 5 साल कर दिए जाएंगे। उसके बाद उनका जो लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट है वो भी आपने पूरी करनी होती है। इसी तरह अगर इटली में जाते हैं वहां पे, फ्रांस में जाते हैं वहां पे, किसी भी अलग मुल्क में जाते हैं, इवन आयरलैंड में जाते हैं, वहां पे भी आपने 5 साल जो है वो लीगली गुजारने हैं। उसके बाद आप आयरलैंड की नेशनैलिटी अप्लाई कर सकते हैं। अब चेंज बिल्कुल नहीं हो सकती। वहां पे आप इसकी बेस पे जा सकते हैं, वहां पे जाके रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, लेकिन वहां पर जो लीगल प्रोसेस है वो आपको पूरा करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल एक बंदा वर्क परमिट पे जाता है जर्मनी और आप इधर से जाते हैं, तो आप दोनों के लिए नेशनैलिटी का सेम रूल है। बेशक वो वर्क परमिट में पाकिस्तान से आया, आप स्पेन से गए हैं, तो दोनों के लिए 7-7 साल पूरे करने हैं दोनों ने, तभी आप ले सकेंगे। दोनों ने लैंग्वेज कोर्सेज करने हैं, तभी आप जर्मन नेशनैलिटी ले सकेंगे। कोई भी जो है आपको ये परमिशन नहीं देगा कि आप वहां की नेशनैलिटी पहले दिन जाके एक्सचेंज कर लें और ले लें। ऐसा मुमकिन नहीं है। उम्मीद है कि आप अंडरस्टैंड कर चुके होंगे। अब बात करते हैं नया जो अदालती हुक्म आया। इस अदालती हुक्म का वैसे मैं लिंक भी नीचे लिंक नंबर 1 दे दूंगा, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। ये अदालती हुक्म ये है कि वो लोग जो लैंग्वेज कोर्सेज नहीं करते, जो सीसीएसई का एग्जाम नहीं देते, जो ये प्रूफ नहीं कर पाते कि वो इंटीग्रेट हो चुके हैं हमारे माशरे में, उनको बिल्कुल भी नेशनैलिटी नहीं दी जाएगी। रिसेंटली एक मराकश का बंदा है जिसने 2008 में पहली मरतबा नेशनैलिटी अप्लाई की और वो चलती रही, वो रिजेक्शन का उसको सामना करना पड़ा। 2014 में दोबारा जमा करवाई, 2014 में लैंग्वेज कोर्सेज आ चुके थे, दोबारा से 2016, 17, 18 में
اس کو رسپونڈ دیا گیا کہ آپ لینگویج کورسز کریں. اس کے بعد اس نے کیس دائر کیا کہ میں وہ نہیں کر سکتا. یہ تمام سچویشن اس نے بیان کی، لیکن آخرکار سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا کہ وہ لوگ جو انٹیگریٹ نہیں کر پاتے ہمارے معاشرے کے ساتھ، ان کو بالکل بھی نیشنلٹی نہیں دی جائے گی. اس کے بعد جو تمام قوانین جو پہلے سپریم کورٹ نے بنائی تھے وہ رد ہو چکے ہیں، جس میں بہت زیادہ رعایتیں دی گئی تھیں. اب وہ رعایتیں دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اس فیصلے کے بعد. تو اس فیصلے کو آپ نے اپنے سامنے رکھتے ہوئے جو ان ایجوکیٹڈ لوگ ہیں انہوں نے لازمی طور پہ ان ایجوکیٹڈ کا سرٹیفکیٹ جو دلیہ دوست کا متبادل دیا گیا ہے نیشنلٹی کے لیے، وہ لازمی طور پہ کرنا ہے. تو تبھی آپ اسپین کی نیشنلٹی لے سکیں گے، ادروائز نہیں لے سکیں گے. اس فیصلے کے بعد یہ ثابت ہوتا ہے کہ بالکل بھی ان دو سرٹیفکیٹ کے بغیر آپ کو اسپین نیشنلٹی نہیں ملے گی، کیونکہ یہ سپیریئر جو کورٹ ہے اس کے فیصلے کے بعد یہ جو ہے وہ فیصلہ پبلش کیا گیا ہے. اس کا لنک آپ کو نیچے مل جائے گا، وہاں پہ آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. انگلینڈ یورپ واپسی کے امکانات جو کہ دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں. تھوڑا سا میں آپ کو انفارمیشن دیتا چلوں کہ آئرلینڈ دو ہیں. ایک آئرلینڈ وہ ہے جو انڈیپینڈنٹ ہے، جس کو ریپبلک آئرلینڈ بولا جاتا ہے، جس کا کیپٹل ڈبلن ہے، جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پہ یورو کرنسی ہے، وہ اسٹل یورپی یونین کا ممبر ہے اور وہاں پہ آپ جا کے کام کر سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں. ہماری بہت زیادہ کمیونٹی بریکسٹ کے بعد وہاں پہ موو بھی ہوئی ہے. ایک ہے ناردرن آئرلینڈ. ناردرن آئرلینڈ وہ آئرلینڈ ہے جو کہ ابھی تک یو کے انڈر ہے. وہ یو کے کی اس ناردرن آئرلینڈ پہ حکومت ہے. تو وہاں پہ اسپیشل ریفرینڈم کرایا گیا یہ جاننے کے لیے کہ وہاں کے لوگ کیا چاہتے ہیں، کہ وہاں پہ وہ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ واپس یورپی یونین کی ری جوائننگ کی جائے یا کہ نہ کی جائے. اس کا جو ہے وہ ریسنٹلی پبلش کیا گیا ہے اس کے ووٹنگ کے تمام ریزلٹس، جہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ وہاں پہ 3% لوگوں نے تو ووٹ میں حصہ ہی نہیں لیا. اس کے بعد جو ہے 62% لوگوں نے کہا ہے کہ ہم نے ری جوائن کرنا ہے، یعنی کہ واپس جانا ہے یورپی یونین میں. اور وہاں پہ صرف 35% لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ری جوائن نہیں کرنا، یعنی کہ 62% لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ یورپی یونین میں واپسی جائیں. 3% لوگ جنہوں نے حصہ ہی نہیں لیا اور 35% چاہتے ہیں کہ ہم واپس یورپی یونین کا ممبرشپ نہ لیں. تو اس ووٹنگ سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ جو بڑی تعداد ہے ناردرن آئرلینڈ کے لوگوں کی، وہ بھی یہی چاہتی ہے کہ دوبارہ سے ری جوائن کر لیا جائے یورپی یونین کو. اور آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے جیسے لیبر پارٹی آتی ہے تو بہت زیادہ چانسز بڑھنا شروع ہو جائیں گے، دوبارہ سے یورپی یونین کی ممبرشپ کی طرف انگلینڈ کو جانا پڑے گا اور یہ جائے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں، اس کی میں لنک آپ کو دے دیتا ہوں نیچے. لنک نمبر 2 جیسے کہ میں نے پہلے ہی بتایا، آپ خود اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے تمام جو پولنگ ہوئی ہے، جو ووٹنگ ہوئی ہے اس کے ریزلٹس. امداد کے بارے میں ایک اچھی خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں جو ریسنٹلی سیپے نے پبلش کی ہے. اس کا لنک بھی آپ کو لنک نمبر 3 مل جائے گا، خود بھی کلک کر سکیں گے. 45 ایئر سے زیادہ وہ لوگ جنہوں نے کبھی کام ہی نہیں کیا، سوریدہ سوسیال اسندہ پہ نہیں کیا، نہ وہ آٹونومو چلاتے رہے ہیں، نہ ہی ایز اے ورکر انہوں نے کام کیا ہے، نہ کہ امپریسی کے ایڈمنسٹریٹر رہے ہیں، نہ کہ اس طرح کا اور انہوں نے کوتیساسیون کروائی ہے، تو وہ بھی اب ایلیجیبل ہو جائیں گے امداد لینے کے لیے. شرط یہ ہے کہ ان کی عمر جو ہے 45 ایئر سے زیادہ ہو. تو ان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ وہ امداد اپلائی کر سکتے ہیں. جو سبسڈی نارملی پاروں کے بعد ملتی ہے 480 یورو، اس کے لیے اب وہ ایلیجیبل ہو جائیں گے اور وہ یہ امداد لے سکتے ہیں. اس کا لنک بھی لنک نمبر 3 آپ کو نیچے مل جائے گا، کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکیں گے. اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں ریگو لبرال اور اسائلم والوں کے لیے ایک بری خبر کے بارے میں. سپریم کورٹ نے ایک ریسنٹلی نیا فیصلہ کیا ہے. تھوڑا سا آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے قانون کو. آپ کو معلوم ہے کہ تقریباً 1.5 سال پہلے ایک قانون آیا تھا کہ وہ لوگ جنہوں نے اسائلم اپلائی کیا، ازیل اپلائی کرنے کے بعد فوراً ان کو پرمیشن مل گئی کام کی، انہوں نے کام کیا، آٹونومو چلائی، بزنس کیا، ٹیکس پے کیا، تو اس کے بعد جو ہے وہ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں اگر ان کا کیس ریجیکٹ بھی ہو جاتا ہے ریگو لبرال دوبارہ سے لینے کے لیے. اس کی ریکوائرمنٹ اس وقت ساری بیان کی گئی تھی، کانٹریکٹ، وہ ساری چیزیں. اب جو ہے دوبارہ سے سپریم کورٹ نے ایک نیا فیصلہ جو ہے صادر فرمایا ہے. اس کو کچھ لوگ جو ہے وہ صحیح طور پہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے. مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ وہ لوگ جن کے کیس ریجیکٹ ہو جاتے ہیں اور وہ اپیل کی طرف چلے جاتے ہیں،
जिन लोगों ने अपील दायर कर दी वो कोई भी और एक्स्ट्रा खीरिया में स्टेटस नहीं ले सकते। जिन्होंने अपील दायर नहीं की वो रेगो लिबराल का जो कानून है वो जो कोटिसासियन करवाई है और आप लीगल कर दोबारा से एक्स्ट्रा खीरिया से रब्ता करके हो सकते हैं केस रिजेक्ट के बाद, वो तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने अपील दायर कर दिया तो आप नहीं कर सकते। ये याद रखें, अगर आपकी अजील असाइलम अपील पे है या आपकी फाइल इनपुट है तो आप कोई और एक्स्ट्रा खीरिया से स्टेटस नहीं ले सकते। ये ऑलरेडी आपको मालूम है, ये कई मरतबा मैंने वीडियो में पहले बताया है। तो ये सेम वही कानून रिपीट हुआ है। ये आप अपील करने के बाद नहीं कर सकते। अगर अपील नहीं करते तो उसके बगैर जो है आप रेगो लिबराल का जो कानून इन्होंने इजाफा किया था, जो बेनिफिट दिया था, वो ले सकते हैं। लेकिन अगर आप अपील कर देते हैं, इट्स मीन कि आपने अजील असाइलम अभी नहीं छोड़ी और ना ही आपकी रिजेक्ट हुई, आपने रिकुर्सो कर दिया, तब आप बिल्कुल भी एक्स्ट्रा खीरिया से की और स्टेटस नहीं ले सकते। तो फिर आपको वेट करना होगा उस अपील का, उसके बाद ही आप अपनी फाइल पे दोबारा एक्स्ट्रा खीरिया से की और स्टेटस अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक भी नीचे आपको दे देता हूं, क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।